अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब एक नौजवान लड़का हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर होता है और अपने बूढ़े बाप की शिकायत करता है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मेरे सारे माल ले लेता है और मुझे उस माल में से कुछ नहीं देता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ अपने बाप को लेकर आओ, तब मैं दोनों का फ़ैसला करूँगा। तो क्या होता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ैसला उस लड़के के लिए, उस बाप के लिए। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, ज़रूर देखिएगा कि एक बाप का अपने औलाद के लिए उसका दर्द क्या था, वो बाप अपने दिल में अपने औलाद के लिए कैसा महसूस करता था, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब क्या था, उन दोनों के मामले में क्या फ़ैसला था। इसलिए इसे आखिर तक ज़रूर देखेंगे, क्योंकि ये हर नौजवान, हर बाप को ये मालूम होना चाहिए कि माँ बाप का रिश्ता हर नौजवान उसके बच्चों के साथ कैसे होता है। इसलिए पूरा ज़रूर देखिएगा और इसे दूसरों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि जो लोग ऐसा अपने बाप के साथ, अपनी माँ के साथ रवैया करते हैं, भेदभाव करते हैं, तो उन्हें भी कुछ एहसास हो और अपने रवैये को, अपने बात करने के अंदाज को, तौर तरीक़ों को बदल सके। इसलिए ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरीके की हर आने वाली इस्लामिक वीडियोज़, अच्छी बातें आपके साथ शेयर हो सके। इसलिए जो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और अगर फेसबुक पर देख रहे हो तो मेरे चैनल को, मेरे पेज को फॉलो भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान, निहायत रहम करने वाला है। एक मर्तबा एक नौजवान शख्स, या फिर बोले कि एक नौजवान लड़का हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर होता है और बोलता है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मेरे सारे माल ले लेता है और मुझे उस माल में से कुछ नहीं देता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान शख्स को बोले कि जाओ अपने बाप को, अपने वालिद को तुम साथ में बुला कर लाओ, और मैं दोनों का फ़ैसला सुनकर ही फ़ैसला करूँगा। दोनों की बातें जब सुनूँगा कि दोनों का एक दूसरे के लिए क्या बात है, क्या जवाब है, क्या पेश, तो मैं उसी तरीके के फ़ैसले करूँगा। तो लड़का फ़ौरन वहाँ से चला जाता है, क्योंकि उस लड़के के बोलने के अंदाज में थोड़ा अलग बर्ताव था, क्योंकि उसके दिल में एक अपने बाप के लिए दर्द था कि मेरे बाप मेरे साथ ज़्यादती करता है, और बोलने में थोड़ा गुस्सा भी था। तो वहाँ से फ़ौरन वो चला जाता है अपने बाप को लेने के लिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर आने के लिए फ़ौरन निकल जाता है। तो जब वो लड़का अपने बाप के पास पहुँचता है तो उसके बाप की उम्र एकदम से ढल चुकी होती है, बुढ़ापे में आ जाते हैं, और लेकिन अपने बेटे के लिए उसके दिल में जो दर्द, जो घाव रहते हैं, वो उसी घाव के साथ अपने बेटे के साथ धीरे धीरे हल्के कदम के साथ चलता है, और अपने दिल में कुछ अशआर दोहराता है, कुछ अशआर अपने दिल में बोलता है। फिर इसी तरीके से दोनों बाप बेटे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में अर्ज़ होते हैं और बोलते हैं कि मतलब दोनों पेश हो जाते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि अब तुम दोनों अपने बात बोलो कि तुम दोनों में क्या है, क्या फ़ैसला करना है, किस बात के लिए ये सब हुआ है। तो वो लड़का फ़ौरन बोलता है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मुझे माल में से कुछ नहीं देता है और मेरे सारे माल ले लेते हैं। तो उसका बूढ़ा बाप फिर उधरी अर्ज करता है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पहले ये पूछिए इस लड़के से कि क्या ये माल अपनी बहनों पर, अपनी फूफियों पर, अपने घर वालों पर खर्च करता है कि नहीं। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस लड़के से पूछते हैं कि क्या ये सही है, तो वो लड़का फ़ौरन शर्मिंदगी से सर झुका लेता है और बोलते हैं हाँ ये सच है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बूढ़े बाप से पूछते हैं कि तुमने जो अपने दिल में अशआर बोले थे, उसे इस भरी महफिल में दोबारा बोलो, सबके सामने बोलो, मैं उसे जानना चाहता हूँ, सुनना चाहता हूँ। तो वो आदमी, उसका बूढ़ा बाप फ़ौरन ही घबरा गया और बोला कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने तो ये अशआर, ये बातें किसी इंसान से नहीं कहते, वो सिर्फ़ मैं अपने आप में, अपने दिल में ही बोला करता था। तो वहाँ पर ये पता चलता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर के इस बात को आए थे, और पहले ही आपको इस अशआर के बारे में मालूम पड़ गया था।
تو وہ شخص فوراً ہی پورے مجلس میں بول پڑتا ہے کہ میں نے جس اولاد کو بچپن میں پالا، جس کے درد کو بچپن میں نے محسوس کیا، چوٹ اسے لگتی تھی لیکن درد مجھے محسوس ہوتا تھا، یہ بیمار پڑتا تھا تو میں اس کے لیے راتوں رات جاگتا تھا، اس کے لیے کئی قربانیاں دیا، اپنے تمام زندگی اسی کے نام پر ہی قربان کر دیا، وہ جو فرمائشیں کرتا تھا، ساری فرمائشیں، اس کی سبھی فرمائشوں کو میں پورا کیا، لیکن جو میرا اس کے لیے دل میں جو میرے احساس تھے کہ جب میرا بیٹا جوان ہوگا اور میرے لیے اس کا رویہ اچھا ہوگا، یہ میرے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گا، میری بھی ضرورتوں کو سمجھے گا، اور جب میں بڑھاپے میں آ گیا تو اس کا جو رویہ میرے خلاف بدل گیا، یہ سختی سے میری طرف رویہ بدلاؤ کرتا تھا، سختی سے میری طرف آتا تھا، متوجہ ہوتا تھا، مجھ سے باتیں کرتا تھا، گفتگو کرتا تھا، تبھی میں اس وقت اس کی باتوں سے میرا دل اس قدر ٹوٹ گیا، اور میں محسوس کرتا تھا کہ جس طریقے سے میں نے اپنے بیٹے کو بچپن میں پالا، لیکن جب یہی بیٹا بڑا ہو گیا تو میرے لیے اس کا رویہ کس طریقے سے سختی ہو گیا، کس طریقے سے یہ میرے لیے بدل گیا، اور اس کے دل میں میرے لیے جذبات اور احساسات سب ختم ہو گئے، اور یہ کس طریقے سے مجھ سے باتیں کرتا ہے۔ ہاں، اگر یہ میرا فرض نہیں نبھا پاتا، میرا حق نہیں ادا کر سکتا تھا، تو کم سے کم ایک پڑوسی کی طرح ہی تو میرے سے برتاؤ کر سکتا تھا، ایک اچھے پڑوسی کی طرح میرے سے تعلق رکھ سکتا تھا، ایک اچھی پڑوسی کے طرح میرے ساتھ سلوک کر سکتا تھا، لیکن یہ جب بڑا ہوا تو اپنے جوانی کے آگے یہ مجھے بڑھاپے میں لا کر کے کمزور کر دیا، اور میں اپنے جوانی میں یہ مجھے بھول گیا، کیونکہ بڑھاپے میں تو ایک باپ کمزور ہو جاتا ہے، وہ اپنے اولاد پہ ہی ڈپینڈ ہو جاتا ہے، تو چاہیے کہ بڑھاپے میں اولاد اس کی خدمت کرے، اس باپ کی خدمت کرے، اس ماں کی خدمت کرے، کیونکہ بڑھاپے میں ماں باپ اپنے اولاد کے بھروسے ہو جاتی ہے، جس طریقے سے بچپن میں اولاد اپنے ماں باپ کے بھروسے پہ رہتی ہے، اسی طریقے سے بڑھاپے میں ماں باپ اپنے اولاد کے اوپر ڈپینڈ ہو جاتے ہیں۔ تو اتنی سی باتیں سن کر کے پورے محفل میں سناٹا ہو جاتا ہے، اور لڑکے کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے ہیں اور رونے لگتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹے، جس طریقے سے تمہارا باپ تمہارے مال لے لیتے ہیں تو وہ مال بھی تمہارا ہے اور وہ باپ بھی تمہارا ہے، اور ماں اور باپ، یہ مال اور دولت سب کچھ تمہارے، لیکن ماں باپ ایک رشتہ نہیں ہے، بلکہ ماں باپ ایک وہ ایسی ہستی ہے جو صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے لیے ہی پیدا کرتے ہیں، اور وہ تمہارے لیے اپنی زندگی بھر کی ساری کمائی کی اپنی زندگی ہی پوری تمہارے نام کے ساتھ ہی گزار دیتے ہیں، تمہارے لیے قربان کر دیتے ہیں، وہ اپنی زندگی تمہارے نام سے ہی شروع کرتے ہیں، تمہارے نام سے ہی ختم کرتے ہیں۔ اس لیے تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ماں باپ کو نرمی سے اور ادب کے ساتھ بات کرو، نرمی سے ادب سے گفتگو کرو، انہیں ادب سے جواب دو، ان کا حکم مانیں، اور جس طریقے سے وہ تمہیں کہنے کو بولو اسی طریقے سے کرو، کیونکہ تمہارا فرض ہوتا ہے کہ جب تم جوان ہو جاؤ تو تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، کیونکہ جس طریقے سے تمہارے ماں باپ بچپن میں تمہاری خدمت کرتے ہیں، تمہارے لیے اپنا سب کچھ قربان کرتے ہیں، تمہیں پالتے پوستے ہیں، بڑا کرتے ہیں، تمہیں چلنے پھرنے کا ڈھنگ سکھاتے ہیں، بات کرنے کا طریقہ سکھاتے ہیں، اسی طریقے سے تمہارا بھی فرض بنتا ہے کہ جب تمہارے ماں باپ بڑھاپے میں پہنچ جائے تو تم ان کی خدمت کرو، ان کی ہر ضرورتوں کو سمجھو، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرو، ان کے ساتھ وقت بتاؤ، اور وہ جیسا تمہیں بولے اسی راستے پہ چلو، اسی طریقے پر چلو، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا ہے کہ سب سے پہلے اگر میرے بعد کوئی ہے تمہیں سب سے پہلے میری عبادت کرنی چاہیے، اور اگر میرے بعد اگر کوئی ہے اس دنیا میں، دونوں جہاں میں، تو وہ ہے تمہارے ماں باپ، کیونکہ ہمارے ماں باپ کا ہمارے اوپر بہت احسانات ہوتے ہیں، اور اسی طریقے سے ہمیں بھی اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے۔ امید کرتی ہوں یہ بیان، یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا، آپ کے دل کو ضرور چھوا ہوگا، اگر 1% بھی آپ کے دل میں ضرور گھر بنایا ہوگا تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے یا سن رہے تو میرے پیج کو ساتھ میں فالو بھی ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے پریوار کا خیال رکھیے گا، آپ خوش رہیے گا، سب کو خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔